बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, कोरोना बहरान के बायस हजारों ओवरसीज पाकिस्तानी बेरोजगार हो गए हैं। लाखों के रोजगार पर तलवार लटकने लगी, लेकिन मुल्क को करोड़ों ज़र मुबादला भिजवाने वालों के साथ वतन वापसी पर नारवा सलूक कर रहा है। मुल्तान करंतना में मौजूद ओवरसीज पाकिस्तानियों का एहतजाज टेस्ट करो, घर जाने दो के नारे लगाते रहे। कोरोना वायरस से पैदा होने वाले आलमी मौशी बहरान से ओवरसीज पाकिस्तानी बुरी तरह मुतासिर होने लगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मशरिक़ वस्ता से 50,000 से जायद पाकिस्तानी वतन वापस आना चाहते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात समेत खलीजी ममालिक में हजारों पाकिस्तानियों का रोजगार छिन गया है। मौशी माहिरीन के मुताबिक बहरान तवील हुआ तो लाखों ओवरसीज पाकिस्तानी बेरोजगार हो सकते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में 17,500, सऊदी अरब में 1,245, कतर में 691 और ओमान में 600 पाकिस्तानी बेरोजगार हो चुके हैं। दुनिया भर में लॉकडाउन, सनती पैदावार और मंडियां बंद होने की वजह से रोजगार के मौके को शदीद खतरात लाहक हैं। दूसरी तरफ बैरून मुल्क से आने वाले परेशान हाल पाकिस्तानियों के साथ वापसी पर इंतहाई नारवा सलूक किया जा रहा है। मुल्तान में दुबई से आने वाले पाकिस्तानियों को इंतजामिया ने 2 रोज से पूछा तक नहीं। करंटीना में बंद 19 ओवरसीज पाकिस्तानी एहतजाज पर मजबूर हो गए। होटल्स में मसले आ रहे हैं उसकी पेमेंट करने के लिए, और खाने पीने का मसला है कि कैश हमें पे करना पड़ रहा है। तो अकॉर्डिंग टू पीएम इंटरव्यूज़ एंड ऑर्डर्स एसओपीज़ के 48 घंटे के अंदर अंदर जो है टेस्ट लिए जाएंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जल्दी हमारे टेस्ट किए जाएं और हुकूमत का कोई बंदा आके हमसे खुद बात करे। ये वही ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो हर साल मुल्क को करोड़ों डॉलर का ज़र मुबादला भिजवाते हैं, लेकिन इनके साथ ऐसा रवैया शर्मनाक है। हुकूमत को चाहिए कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के रोजगार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करे, नहीं तो पहले से तबाहाल मईशत मज़ीद तबाही का शिकार हो जाएगी। आलमी बैंक खबरदार कर चुका है कि तेल की कीमतों में कमी के बायस खलीजी ममालिक से तरसीलात में वाज़ेह कमी होगी, जिससे जनूबी एशियाई ममालिक में शरह 22% तक हो सकती है। कोरोना बहरान से हजारों ओवरसीज पाकिस्तानी बेरोजगार। वजारत खारजा के मुताबिक सिर्फ यूएई में 17,000 पाकिस्तानियों की नौकरी गई है। मशरिक़ वस्ता से भी 50,000 पाकिस्तानी वापस आना चाहते हैं। ऐसे में वतन वापसी पर एयरपोर्ट्स पर उनके साथ नारवा सलूक किया जा रहा है। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने दहाइयों पर पाकिस्तानी मईशत को ज़र मुबादला फराहम किया। बुरा वक्त आया तो एयरपोर्ट्स पर सड़ने के लिए छोड़ दिया गया। होटल्स और करंटीना के किराए गए भी अदा नहीं किए जा रहे। मुल्तान और इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर नारवा सलूक पर एहतजाज भी शुरू हो चुका है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार नवीद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। नवीद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ इस वक्त एक नारवा सलूक रवा रखा जा रहा है। वो लोग जो ज़र मुबादला फराहम करते हैं, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बहुत शुक्रिया। देखें, ये खालिस्तान मैं समझता हूँ कि मिस मैनेजमेंट हो रही है। हुकूमत ने ऐलानात तो बहुत किए, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि तैयारी इनकी बिल्कुल नहीं। अब ओवरसीज पाकिस्तानियों के हवाले से सबको इल्म था कि ये एक ग्लोबल वबा है जो वायरस आया है, और इससे ज़ाहिर है पूरी दुनिया के अंदर लॉकडाउन हो रहा है। अरब ममालिक में मुतासर हुए। अब जैसा खुद आपने थोड़ी देर पहले अभी बताया खबरों में अपनी कि 50,000 पाकिस्तानी सिर्फ मशरिक़ वस्ता से पाकिस्तान आने के लिए तैयार हैं। उनकी नौकरियां चली गई हैं, बहुत सारे उनमें डेली वेजेस थे। अब डेली वेजेस पे काम करने वालों का मामला ये हुआ कि बहुत दिन तो वहाँ अटके रहे, फिर उनके पैसे भी ज़ाहिर नीचे लगे, कारोबार बंद था, वहाँ भी इतनी आसानी से पैसे नहीं मिलते। अब ये इस एक आफत के माहौल में पाकिस्तान आए हैं, तो सबसे पहले तो ये हुआ कि उनको जिस तरह जहाज़ों में लाया गया और जहाँ ठहराया गया पाकिस्तान राज, वहाँ सेफ डिस्टेंस है ही नहीं। खुदा न खास्ता किसी एक आध फर्द को अगर कोरोना का वायरस है, तो जब वो इस तरह से इनके साथ रहेगा, जिस तरह से भी आपने दिखाया कि सारे बगीचे में बैठे हुए एक जगह पर इकट्ठे थे, तो यकीनन ये स्प्रेड होगा। ये भी खतरनाक बात है। फिर इनके साथ जुल्म ये किया गया कि जिन होटल्स में या बिल्डिंग्स में ठहराया गया इनको, वहाँ इन्हें कहा गया कि आप पेमेंट भी खुद करेंगे। तो भाई फिर गवर्नमेंट क्या कर रही है? आपने क्या किया? ज़र मुबादला लेने की मसला तो आपको कोई चीज़ और आपके जहन में नहीं आती। बार बार आप अपील करते हैं कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है वो पाकिस्तान का रियल एसेट है। प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कहते हैं बार बार, लेकिन जब इनको लाया गया तो वहां ठहरा दिया गया जहां किराया भी नहीं देना पड़ेगा। अब हालत ये है कि इंतहाई नाकस खाना इनको दिया जा रहा है, जगह जगह पे उसके खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। फिर कोई एक टाइम टेबल नहीं है कि कब तक इनको वहाँ रखा जाएगा, टेस्ट कब होंगे, कैसे आगे भेजा जाएगा, जब अपने घरों कब जाएंगे।
یہ ساری صورتحال ایک میں سمجھتا ہوں ابہام کریٹ کر دیا گیا ہے، اور ان کے لیے وہ لوگ جو اپنا روزگار چھوڑ کر آئے ہیں، اس سے بڑی کیا پریشانی ہوگی؟ کسی کی ملازمت چھوٹ جائے اور آگے کرنے کو کوئی کام نہ ہو، اس سے بڑی کیا پریشانی؟ پھر کرونا وبا کے لگنے کا خدشہ، اس کے بعد جو اپنے وطن آپ آئے ہیں تو نہ آپ کے رہنے کا انتظام ہے، نہ آپ کے میڈیکل ٹریٹمنٹ کا پراپر انتظام ہے، جی نہ آپ کو یہ میں اپنے آگے کیسے جانا ہے، تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ ٹھیک ہے نوید چودھری صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 30 روپے فی لیٹر تک کمی کر دی ہے۔ پیٹرول 15 روپے اور ڈیزل 27 روپے 15 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا گیا۔ وزارت خزانہ نے اوگرا کی سفارشات کو مسترد کر دیا، عوام کو 10 ارب روپے کے یقینی ریلیف سے محروم کر دیا اور 1 پیسہ بھی حکومت کی جیب سے نہیں جانا تھا۔ اسلام آباد سے وقاص عظیم کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں تاریخی کمی کے بعد حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 30 روپے فی لیٹر تک کمی کر دی ہے۔ 1 مئی سے پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے کمی کے بعد نئی قیمت 81 روپے 58 پیسے ہو گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 27 روپے 15 پیسے کمی کے بعد 80 روپے 10 پیسے فی لیٹر ہو گیا ہے۔ مٹی کا تیل 30 روپے 1 پیسے کمی کے بعد 47 روپے 44 پیسے فی لیٹر ہو گیا ہے۔ لائٹ ڈیزل آئل 15 روپے فی لیٹر سستا کر دیا گیا ہے۔ لائٹ ڈیزل کی نئی قیمت 47 روپے 51 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ اوگرا سفارشات کے مطابق عوام کو 5 روپے 68 پیسے، ہائی سپیڈ ڈیزل پر 6 روپے 79 پیسے، مٹی کے تیل پر 14 روپے 6 پیسے اور لائٹ ڈیزل آئل کے 9 روپے 57 پیسے کے مزید ریلیف سے محروم کر دیا گیا ہے۔ وقاص عظیم 24 نیوز اسلام آباد۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی طے شدہ ملاقات کیوں منسوخ ہوئی؟ 24 نیوز نے اندرونی کہانی کا پتہ لگا لیا ہے۔ اسی بارے میں اویس قیانی کی رپورٹ دیکھیے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے انکار کے بعد صدر نے طے شدہ ملاقات منسوخ کی۔ ذرائع کے مطابق گورنر سندھ عمران اسماعیل نے ملاقات کی مخالفت کی، جس کی وزیر اعظم نے توثیق کی۔ یاد رہے کہ سندھ میں کورونا کی صورتحال، لاک ڈاؤن اور صوبے کی وفاق سے شکایات سے متعلق یہ اہم ملاقات تصور کی جا رہی تھی۔ ذرائع بتا رہے ہیں کہ دراصل پیپلز پارٹی رہنما نثار کھوڑو اور دیگر پارٹی رہنماؤں کی گزشتہ روز کی پریس کانفرنس بھی ملاقات منسوخی کی وجہ بنی۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں اور تعاون کے لیے ہاتھ بڑھا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی رہنما پریس کانفرنس میں ہماری تذلیل کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کے ہر اقدام کی وفاقی حکومت کی جانب سے مخالفت سامنے آنا افسوسناک ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ تیل کی قیمتوں میں کمی سے ہونے والا فائدہ اور ورلڈ بینک G20 ممالک سے ملنے والا ریلیف صوبوں کو دیا جائے۔ آزاد نوریو کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت ویڈیو لنک کے ذریعے مشاورتی اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، وزیر صحت عذرا پیچوہو اور وزیر اطلاعات ناصر شاہ اور پیپلز پارٹی کی دیگر مرکزی رہنماؤں نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ مشاورتی اجلاس میں کرونا وائرس کی صورتحال اور ملک کو درپیش معاشی مسائل پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت غریب عوام کا ساتھ دینے کی بجائے ہمارے فلاحی کاموں کو سبوتاج کرنے پر لگی ہوئی ہے۔ سندھ حکومت کے ہر اقدام کی وفاقی حکومت کی جانب سے مخالفت سامنے آنا افسوسناک ہے۔ پی پی چیئرمین نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ تیل کی قیمتوں میں کمی سے ہونے والا فائدہ اور ورلڈ بینک G20 ممالک سے ملنے والا ریلیف صوبوں کو دیا جائے۔ آزاد نیڈیو 24 نیوز کراچی۔ اپڈیٹ کریں گے آپ کو۔ سندھ میں آج دن 12 سے دوپہر 3 بجے تک مکمل لاک ڈاؤن ہوگا۔ تمام کاروباری مراکز بند رہیں گے، ٹرانسپورٹ بھی نہیں چلے گی۔ نماز جمعہ کے اجتماعات پر پابندی عائد ہے، گھروں تک محدود رہیں گے، جبکہ 3 بجے سے 6:30 بجے تک لاک ڈاؤن میں نرمی کی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سندھ میں آج دن 12 سے دوپہر 3 بجے تک مکمل لاک ڈاؤن ہوگا۔ تمام کاروباری مراکز بند رہیں گے، ٹرانسپورٹ نہیں چلے گی، نماز جمعہ کے اجتماعات بھی نہیں ہوں گے۔ پنجاب میں کرونا پر ریسرچ یہودی تنظیم کو سونپ دی گئی۔ پنجاب حکومت نے اسرائیلی تنظیم کو کرونا پر ریسرچ کے لیے تعاون فراہم کر دیا۔ پنجاب میں کرونا پر ریسرچ یہودی تنظیم کو سونپنے کا انکشاف۔ صوبائی حکومت نے اسرائیلی تنظیم بیت الاسرائیل ڈیوکوئنس میڈیکل سینٹر پاورڈ کو کرونا پر ریسرچ کے لیے تعاون فراہم کر دیا۔ ذرائع کے مطابق محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے یہودی تنظیم کو ریسرچ میں فوقیت کی ہدایت کر دی۔
निजी तौर पर की जाने वाली तहकीक को पंजाब हुकूमत स्पॉन्सर कर रही है, जबकि प्राइवेट डॉक्टर्स के जरिए तहकीक में भरपूर सरकारी ताउन फराहम किया जा रहा है। इसराइली मां पर होने वाली रिसर्च में कोरोना के मरीजों पर क्लोरीन और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन दवा का तजुर्बा किया जा रहा है। इस सिलसिले में कोरोना मरीजों से हलफनामा भी लिया जा रहा है। वज़ीर सेहत और सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ पंजाब ने इस बात की तरदीद की है और कहा है कि यहूदी तंजीम को प्राइवेट डॉक्टर्स के जरिए रिसर्च की इजाजत दी। और इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में मजदूरों का दिन मनाया जा रहा है। कोरोना वायरस के पेश नज़र मजदूरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। खतरनाक बीमारी होने के बावजूद मजदूर अपने काम पर मौजूद हैं। इसी बारे में सदाम मांगट की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद की सब्जी मंडी में काम करने वाले मजदूर इंतहाई कम उजरत पर काम करने पर मजबूर हैं। दूसरी जानब कोरोना वायरस के पेश नजर लॉकडाउन के बायस मजदूरों को मुश्किलात का सामना है, लेकिन अहले खाना को जिंदा रखने के लिए काम करने पर मजबूर हैं। कुछ भी नहीं है, काम दिहाड़ी लग जाती है, मुश्किल लगती है, बच्चे आटा उटा कम आता है, बहुत मुश्किल है। ये कोरोना की वजह से हालात बहुत ख़राब हुए जी, खर्चा बहुत मुश्किल से चल रहा है। काम तो बहुत कोरोना की वजह से बहुत कम हुआ है भाई, दिहाड़ी क्या मुश्किल ये बहुत जो है ना। कोरोना वायरस से पहले रोजाना की बुनियाद पर 1000 से 1500 रुपए मिलते थे। आजकल सूरत हाल ये है कि 300 से 500 रुपए मिलते हैं। कुछ नहीं के सौदा बुलाई दा सारी दिहाड़ी प्यार रहता, खराब हो जाता छोड़ देने हैं। पहले रोजे का लगा हुआ बचत कुछ भी नहीं, नुकसान हो रहा है। मजदूरों का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान मजदूरों का दिन तो मनाती है, लेकिन मजदूरों की हालत बेहतर करने के लिए कोई इकदाम नहीं किए जा रहे। रमजान के बाद ईद की आमद है, जबकि कोरोना वायरस ने सब काम ठप करके रख दिए हैं। ऐसे में मजदूर सवाल करते हैं वो जाएं तो कहाँ जाएं। कैमरामैन इस्माइल मुगल के साथ सदाम मगर, 24 न्यूज, इस्लामाबाद। जस्टिस रिटायर्ड मलिक मोहम्मद कयूम का कहना है कि उनकी रिपोर्ट मुकम्मल थी। रिपोर्ट में सलीम मलिक और ताउल रहमान पर ताहयात पाबंदी की सिफारिश की गई। वसीम अकरम और वकार यूनुस समेत कई खिलाड़ियों को जुर्माना हुआ और ये लिखा गया था कि वसीम अकरम को शक का फ़ायदा दिया जाता है, लेकिन उनके खिलाफ कुछ शवाहिद ज़रूर मौजूद हैं। जस्टिस मलिक कयूम ने 1.5 साल कबल अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि उनके रिपोर्ट को नामुकम्मल कहना दुरुस्त नहीं। उन्होंने जामे रिपोर्ट पेश की, लेकिन पीसीबी के चेयरमैन की बार-बार तब्दीली और लॉबी बदलने जाने की वजह से कई क्रिकेटर बड़ी सजा से बच गए। रिपोर्ट पर कभी पूरा अमल हुआ ही नहीं। जस्टिस मलिक कयूम का कहना था कि रिपोर्ट में लिखा गया है कि सलीम मलिक और अताउर रहमान मैच फिक्सिंग में मुलविस हैं, लिहाजा उन पर ताहयात पाबंदी आयद की जाए। वसीम अकरम को शक का फायदा दिया जाता है, ताहम उनके साथ के हवाले से कई शकों को शुबहात मौजूद हैं, लिहाजा उन्हें कप्तानी से हटाया जाए और उनके असासों की तहकीकात की जाए। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि मुश्ताक अहमद को बोर्ड और टीम में कोई जिम्मेदारी न सौंपी जाए और उन पर कड़ी नजर रखी जाए। मुश्ताक अहमद इस सिफारिश के बावजूद पाकिस्तान की टीम के साथ कोच की हैसियत से जुड़े रहे। जस्टिस मलिक कयूम कमीशन ने सलीम मलिक पर 10 लाख रुपए, मुश्ताक और वसीम अकरम पर 3-3 लाख रुपए, जबकि वकार यूनुस, अताउर रहमान, इंजमामुल हक और अकरम रजा पर 1-1 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया था। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान में बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। हेपेटाइटिस भी पाकिस्तान में वबा है, लेकिन गरीबों को होता है, इसलिए किसी को फिक्र नहीं। अमीरों को पता चला कि कोरोना उन्हें भी होता है तो डर गए। अशराफिया के कहने पर लॉकडाउन कर दिया। हेपेटाइटिस सी एपिडेमिक बन चुका है पाकिस्तान में, लेकिन ज्यादातर गरीब के लोग हैं, गरीब लोग हैं, कोई फिक्र ही नहीं है। मेलन्यूट्रिशन 25% बच्चों को है, फिक्र नहीं, गरीब का बच्चा है। 40% पाकिस्तान के अंदर स्टंटेड ग्रोथ है, किसी को फिक्र ही नहीं है क्योंकि गरीब लोग हैं। अब ये मुश्किल आ गई है कि कोरोना ना अमीर ना गरीब में फर्क ही नहीं करता। आप अगर ये समझते हैं कि सिर्फ अमीरों की लॉकडाउन अनाउंस कर दिया जी, जल्दी से फौरी लॉकडाउन अनाउंस कर दिया, सोचा ही नहीं कि वो बेचारा दिहाड़ीदार, वो गरीब आदमी, वो रिक्शे वाला, वो जो बेचारा सारा दिन मेहनत करके आके अपने बच्चों का पेट पालता है, उसका क्या बनेगा। नहीं, अमीरों ने सोचा अच्छा जी 2-3 ये अमीरों को भी आता तो एकदम सारा एक एलीट ने कर लिया सारे मुल्क के लिए। खैबर पख्तूनख्वा काबीना की जानिब से बड़ा फैसला किया गया है। कोरोना से शहीद तमाम फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए 70 लाख रुपए के पैकेज की मंजूरी दे दी गई, जबकि लॉकडाउन में नरमी भी कर दी गई है। इसी बारे में अजमत अली शाह की रिपोर्ट देखते हैं। सिंध में लॉकडाउन में मजीद सख्ती और खैबर पख्तूनख्वा में मजीद नरमी। खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दे दी। कोरोना से शहीद तमाम फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए 70 लाख रुपए के पैकेज की भी मंजूरी दे दी गई। कोरोना वायरस इस जंग के में फ्रंट फुट का जो किरदार अदा कर रहा है या करें,
ان کو 70 لاکھ روپے کا پیکج ملے گا. پبلک جو ہالیڈیز ہیں اس میں 15 مئی تک توسیع کر دی گئی ہے. مشیر اطلاعات اجمل خان نے بتایا کہ صوبائی سطح پر عام تعطیلات 15 مئی تک بڑھا دی گئی ہیں، جبکہ تمام ریسٹورانٹس اور فاسٹ فوڈ پوائنٹس کی بندش تاحکم ثانی جاری رہے گی. پبلک ٹرانسپورٹ بھی نہیں چل سکے گی. تمام ریسٹورنٹ، فاسٹ فوڈ پوائنٹس کی بندش تاحکم ثانی جاری رہے گا. سیاحتی مقامات تاحکم ثانی اس میں بھی بندش ہوگی. جیلوں میں ملاقات پر پابندی. بین الاضلاع اور ضلع کے اندر ٹریفک کے نقل و حمل پر تاحکم ثانی جو ہے وہ پابندی جاری رہے گی. صوبے میں مویشی منڈی کھولنے کی اجازت دے دی گئی. دودھ دہی کی دکانیں شام 4 بجے کے بعد بھی کھلی رہ سکیں گی، جبکہ کرایہ دار کو 3 ماہ تک مالک کی جانب سے چھوٹ ہوگی. شیخوپورہ میں میونسپل کمیٹی کے زیر اہتمام کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے شہر بھر میں جراثیم کش سپرے کیا گیا. وزیر برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ پنجاب میاں خالد محمود نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہریوں کو صاف ستھرے ماحول اور بنیادی سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر پر عمل کریں. ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران رمضان المبارک کے پیش نظر کم آمدنی والے طبقے کی مدد اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں. آج افطار کی تقسیم بھی اسی کی ایک کڑی ہے. کے علاقے محمود آباد میں سابقہ صوبائی وزیر رؤوف صدیقی کے ہمراہ تحفہ افطار کی تیاریوں کا جائزہ لیتے ہوئے خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ کورونا کی وبا قومی چیلنج ہے اور لاک ڈاؤن کے باعث یومی اجرت کمانے والوں کے لیے زندگی مشکل ہو چکی ہے. جو کہ ایک نیشنل چیلنج ہے ہمارے لیے، جو کورونا کی وبا ہے، جو پینڈیمک ہے، اس نے جو روزانہ کی بنیادوں پہ اپنا روزگار کماتے تھے ان کے لیے زندگی کو بڑا مشکل کر دیا ہے. مختلف قسم کے انسانی المیہ جنم لے رہے ہیں. اس موقع پر سابقہ وزیر کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم پاکستان کے کارکنان اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہیں اور یہ سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے. ہمیں آگے بڑھ کر کام کرنا ہوگا اور عزت نفس کا بھی خیال رکھنا ہوگا. زندگی کے وہ لمحات امر ہو جاتے ہیں جب ایک انسان دوسرے انسان کے لیے کچھ سوچتا ہے، کچھ کرتا ہے. جو قوم لاک ڈاؤن سے متاثر ہے، جو طبقہ متاثر ہے، چاہے وہ کسی بھی زبان سے، رنگ و نسل سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ہم صرف اور صرف سیاست نہیں کر رہے، خدمت کر رہے ہیں اور یہی منشور لے کے آگے چل رہے ہیں. افطار تقسیم کے موقع پر ایم کیو ایم رہنماؤں کا کہنا تھا کہ یہ بہت بڑا چیلنج ہے. بحیثیت مسلمان اس چیلنج کو قبول کرنا چاہیے اور بڑھ کر ایسے لوگوں کی مدد کرنا چاہیے. کیمرامین حسنین جعفری کے ہمراہ محمد علی خان، 24 نیوز، کراچی. وفاقی بیوروکریسی میں اعلیٰ سطح کے تقرر و تبادلے. وزیر اعظم کے پریس سیکرٹری، وزارت اطلاعات کے پرنسپل انفارمیشن آفیسر، ڈی جی سائبر ونگ سمیت کئی اعلیٰ افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے گئے. ڈاکٹر تبسم افضل کامسٹس یونیورسٹی کے ریکٹر تعینات کیے گئے ہیں. بابر شہزاد کی رپورٹ دیکھتے ہیں. نوٹیفکیشن کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی پریس سیکرٹری شاہرہ شاہد کو پرنسپل انفارمیشن آفیسر تعینات کر دیا گیا، جبکہ پرنسپل انفارمیشن آفیسر طاہر حسین کو تبدیل کر کے ڈی جی سائبر ونگ تعینات کر دیا گیا اور ڈی جی سائبر ونگ سریہ جمال کو ڈی جی پی آئی ڈی ملتان تعینات کر دیا گیا. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں تقرری کے منتظر ریلوے گروپ گریڈ 21 کے خالد خورشید قمر کو سینئر جوائنٹ سیکرٹری پاور ڈویژن تعینات کر دیا گیا، جبکہ صدر مملکت کی منظوری سے ڈاکٹر تبسم افضل کامسٹس یونیورسٹی کے ریکٹر تعینات کر دیے گئے. دوسری جانب ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی کی سفارشات پر وزارت داخلہ نے ایف آئی اے کے 11 انسپیکٹرز کو اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کے عہدوں پر ترقی دینے کا باضابطہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا. اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کے عہدوں پر ترقی پانے والوں میں انسپیکٹر غازی خان، شوکت نواز، ضیاء الحسن، ندیم اختر، ذوالفقار، شفقت جمیل، عبدالغفار خان، طاہر خان، محمد شعیب، اعجاز احمد، مظفر عباس شامل ہیں. اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کے عہدوں پر تعینات انسپیکٹروں کو گریڈ 16 سے 17 میں ترقی دی گئی. باور شہزاد ترک، 24 نیوز، اسلام آباد. اپڈیٹ کریں گے آپ کو. ایف بی آر کا ٹیکس شارٹ فال 910 ارب ہو گیا ہے. اپریل میں 200 ارب کا ٹیکس کورونا کے کھاتے میں چلا گیا. جولائی سے اپریل تک 3424 ارب ٹیکس اکٹھا ہوا. ذرائع کے مطابق کورونا کے باعث ٹیکس ہدف 5238 ارب سے کم کر کے 3900 ارب روپے کر دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ایف بی آر کا ٹیکس شارٹ فال 910 ارب ہو گیا ہے. اپریل میں 200 ارب کا ٹیکس کورونا کے کھاتے میں چلا گیا. جولائی سے اپریل تک 3424 ارب ٹیکس اکٹھا ہوا. ذرائع کا کہنا ہے کہ کورونا کے باعث ٹیکس ہدف 5238 ارب سے کم کر کے 3900 ارب روپے کر دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے 24 نیوز.